नाज़रीन, आप सभी का इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं हाया जावेद के साथ कश्मीर ऑनलाइन। सलाम कबूल करें। डालते हैं आज की खबरों की तफसील पर एक नज़र। बांडीपुरा के नागबल इलाके में बादल फटने से अचानक सैलाब आ गया है, जिसके बाइस नशीबी इलाकों में पानी और मलबा दाखिल हो गया है। सैलाबी रैली से रिहायशी इलाकों, ज़राई ज़मीनों और बुनियादी ढांचे को खतरा लाहक हुआ, जबकि मकामी लोगों में खौफ व हिरास फैल गया है। हुकाम सूरत हाल पर नज़र रखे हुए हैं। फिलहाल किसी जानी नुकसान की इतला नहीं, जबकि आवाम को नदी नालों और सैलाब ज़दा इलाकों से दूर रहने की हिदायत दी गई है। दिन भर धूप छांव के खेल के बीच गर्मी की शिद्दत बरकरार। रात का दर्जा हरारत मामूल के मुताबिक। आइंदा 4 दिनों तक वसी पैमाने पर बारिशों का इम्कान। लैंड स्लाइडिंग और फ्लश फ्लड्स की वार्निंग जारी। लेफ्टिनेंट गवर्नर का श्रीनगर में 77वें रियासती सतह के मेगा जॉब फेयर से खिताब। नौजवान हाथों में न सिर्फ उनका कैरियर बल्कि मुल्क की तरक्की की सिमत भी। तलबा सिर्फ मुलाजमत के मुतलाशी नहीं बल्कि हिंदुस्तान के मुस्तकबिल के मेमार। तालीम को क्लासरूम तक महदूद नहीं रहना चाहिए। अमली ज़िंदगी के लिए हुनर, एतमाद और तजुर्बा फराहम करना ज़रूरी। मुल्क की तरक्की के सफ़र को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए मुस्तकबिल की ज़रूरियात से हम आहंग अफरादी क़ुव्वत तैयार करना लाज़मी। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। मुल्क की बदलती हुई समंदरी सलामती की ज़रूरियात के पेश नज़र मुसल्लह अफवाज जदीद टेक्नोलॉजी, पेशेवराना महारत, मजबूत तरबियत और जामिया अफरादी क़ुव्वत से लेस मुस्तकबिल के चैलेंजों से निमटने के लिए मेरी टाइम फोर्सेस को मज़ीद मुस्तहकम किया जाएगा। राजनाथ सिंह। गुंड कंगन गांदरबल में अमरनाथ यात्रियों से बड़ी बस हादसे की शिकार। 39 यात्री जख्मी। तमाम जख्मियों की हालत मुस्तहकम, अस्पताल में ज़ेर इलाज। लेफ्टिनेंट गवर्नर का दौरे सिक्किम, जख्मी यात्रियों की खैरियत दरियाफ्त की। यात्रियों की सेहतयाबी के बाद बहिफाजत आबाई इलाकों तक वापसी के लिए ज़रूरी इंतजामात मौजूद। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। गांदरबल हादसे में 39 अमरनाथ यात्री जख्मी। वज़ीर आला का इजहार तशवीश। जख्मी यात्रियों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात फराहम करने की हिदायत। वज़ीर सेहत सकीना इत्तू का दौरे सिक्किम सौरा। तमाम जख्मियों की इयादत करके उनसे बातचीत की। ये जो यात्री दर्शन के लिए आते हैं उनका कल रात में एक्सीडेंट हुआ है वहाँ गांदरबल में, जिसके सिलसिले में जो ज़ख्मी हैं वो 40 के करीब यहाँ एडमिट हैं शेर कश्मीर मेडिकल इंस्टीट्यूट में। तो रात में मुझे पता चला तो सुबह में आके यहाँ मैंने इनकी खबर ली यहाँ पे। तो अल्लाह का शुक्र है, सब ठीक है, नॉर्मल है। छोटी छोटी जो है इंजरीज़ हैं इनको, तो लेकिन ट्रीटमेंट भी अच्छा मिल रहा है। हर एक चीज़ उनको जो भी MRI करना हो, CT स्कैन करना हो, इन्होंने वहीं पे फैसिलिटी रखी हुई है। और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह कुछ जितना भी कम टाइम लगेगा और ये लोग फिर सही सलामत अपने घरों को वापस जाएंगे। आपके हिदायत पे उन्होंने डायरेक्शन दी सुबह, जब उनको रात में पता चला है कि यहाँ पे आके मैं विज़िट करूँ और इनका हाल चाल जानूँ। अगर कोई और ज़रूरत होगी तो वो मैंने ऑलरेडी डायरेक्टर साहब को या इनकी पूरी टीम जो यहाँ पे है इनको हिदायत दी है कि जितना अच्छा इलाज हो सके वो इन जो यात्रीज़ हैं यहाँ पे एडमिट उनका होना चाहिए, और जो भी पॉसिबल मदद हो वो उनकी हम करेंगे। और अल्लाह का शुक्र है, मैंने जितने भी देखे हैं यहाँ इंजर्ड जो भी हैं सारे ठीक हैं और अच्छा रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, अच्छी तरह उनका ट्रीटमेंट हो रहा है, तो अल्लाह का शुक्र है। जंतर मंतर एहतजाज के दौरान मेरे बयान की वीडियो जाली नहीं बल्कि हकीकी। असल में मुझे बहाना बनाना है का लफ्ज़ कहना था, लेकिन लफ्ज़ बहाना मेरी ज़ुबान से अदा नहीं हो सका। अपने बयान से पैदा होने वाली गलत फहमियों के लिए माज़रत ख़्वाह हूँ। महबूबा मुफ्ती।
میں نے بہتوں کو اپنی بائٹ دی، مگر ایک آ گیا جس کی بائٹ میں جہاں میں نے کہا کہ ملیٹنسی ہے اور بہانہ بنتا ہے، بہت بہانہ جلد بازی میں میرے منہ سے نہیں نکلا، کیونکہ میں نے کہا میں نے سوچا میں نے کہہ دیا، اور اس کو انہوں نے اتنا اچھالا، مگر مجھے پرواہ نہیں ہے، کیونکہ جب میں کانگریس میں تھی 96-97 میں، جب میں یہاں ہیومن رائٹس وائلیشن کی بات کرتی تھی تو فاروق صاحب سیتا رام کیسری کے پاس جاتے تھے، بولتے تھے کشمیر ٹائمز دکھا کے یہ دیکھو تمہاری وہاں جو CLP لیڈر ہے یہ کیسے اینٹی نیشنل باتیں کرتی ہے. وہی کام آج عمر صاحب کرتے ہیں، وہی کام آج دوسری جماعتیں جو یہاں ہیں B ٹیم C ٹیم، وہ کہتے ہیں کہ ہم تو یہاں سب کچھ نارملائز کرنا چاہتے ہیں، مگر محبوبہ مفتی اور اس کی پارٹی بیان بازی کرتی ہے اور ہم مجبور ہوتے ہیں بیان دینے کے لیے. تو اس لیے آج میں کہنا چاہتی ہوں جو بات میں نے کہی، میں نہیں کہوں گی کہ وہ کوئی فیک ویڈیو ہے، نہیں ویڈیو صحیح ہے، مگر جو لفظ میں نے کہ بہانہ بنتا ہے کہیں مجھ سے سلپ کر گئے، کیونکہ میں بہت لوگوں کے ساتھ بول رہی تھی اور اس کا الگ مطلب نکالا گیا. تو اگر میری وجہ سے، کیونکہ لوگوں کا رشتہ، میں نے کہا مجھے باپ دادا سے کرسی نہیں ملی، کپکا روڈ میں زمین جائیداد نہیں ملی، گاڑیاں نہیں ملی، ٹنگ مرگ میں پراپرٹی نہیں ملی، لندن میں پراپرٹی نہیں ملی، مجھے لوگوں کی یہاں کے لوگوں نے پیار دیا، انہوں نے عزت دی، اور شاید ان کو مجھ پہ بھروسہ بھی زیادہ ہے کہ جیسے نیشنل کانفرنس ایسے ہی اس کو پیش کر رہی ہے، جیسے عمر صاحب نے کل کا، جیسے افضل گورو کی پھانسی پہ میں نے سائن کیا تھا، جیسے مقبول لٹ کی پھانسی پہ میں نے سائن کیا تھا، جیسے کشمیریوں کو گولی مارو میں نے کہا تھا. مگر میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں اگر میرے لوگوں کو میری اس بات سے جو بات ادھوری رہ گئی ان کو کہیں تکلیف پہنچی، دل آزاری ہوئی ہوگی، کیونکہ وہ مجھے اپنا سمجھتے ہیں، میری چھوٹی چھوٹی بات سے مجھ سے ناراض ہو جاتے ہیں، تو میں اس کے لیے معذرت چاہتی ہوں. دوشیزہ کے ساتھ مبینہ زیادتی اور ویڈیو بنانے کا معاملہ 48 گھنٹوں میں حل. فعال میں ملوث دونوں افراد کو گرفتار کر کے سلاخوں کے پیچھے دھکیل دیا گیا. تکنیکی شواہد سے حاصل معلومات سے ملزمان کی شناخت میں کامیابی حاصل. SSP بارہمولہ. 5 روزہ تلاش کے بعد دریائے جہلم سے نوجوان کی لاش برآمد. بالہمہ سری نگر میں صف ماتم کی لہر، والدین پر قیامت صغریٰ بپا. امرناتھ یاترا کے دوران سیکورٹی فورسز کی جانب سے بڑی کارروائی. یاترا کے راستے پر جعلی CRPF اہلکار بن کر گھومنے والا UP کا شہری گرفتار. ریاسی میں ٹریکٹر خائی میں جا گرا، 17 سالہ نوجوان جان بحق. بانہال میں گاڑی کی ٹکر سے 65 سالہ معمر شہری شدید زخمی. شوپیاں اور اننت ناگ میں دوران شب سڑک کے حادثات، آفیسر سمیت 11 سیکورٹی فورسز اہلکار زخمی. تمام اہلکار ہسپتالوں میں زیر علاج. اور آخر میں یہ خبر، دیرینہ مطالبات اور مسائل کے حل کے لیے جسمانی طور ناخیز افراد پھر احتجاج کی راہ پر. 12 اگست سے دوبارہ طویل دھرنے کا اعلان. جموں میں 19 روزہ احتجاج کے دوران دی گئی یقین دہانیاں عملی شکل اختیار نہ کر سکے. عبدالرشید بٹ. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم خبریں. دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت. اللہ حافظ.